अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक ख़बर दी कि पुर्तगाल में, यानी कि यूरोप में और पुर्तगाल के अलावा कुछ और जगहों पे भी जो हमारे जो ब्यूरोक्रेसी है उसके बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट है, और वहाँ वो ड्यूल नेशनलिटी भी रखते हैं। और ख्वाजा साहब ने तो अधूरी बात की, लेकिन मैं आपको पूरी बात बताता हूँ कि वो ड्यूल नेशनलिटी रखते हैं, और वो बिला खौफ व तरदीद जो इंसान आप कह लें कि अपने बच्चों का मुस्तकबिल यूरोप में बना कर रखते हैं कि इन केस ऑफ पाकिस्तान में कोई ऐसी हैपनिंग होती है या सूरत हाल बनती है तो बस हम यहाँ से जो है ना मूव कर जाएंगे। और उनका इंटरेस्ट फिर यहाँ पे इस तरह से बना रहता है, यानी कि वो ड्यूल नेशनलिटी में रहते हैं और कोई पूछने वाला नहीं है। जबकि सियासतदानों पे दिन और रात जो है ना तबर्रे तोले जा रहे होते हैं और उनके ऊपर नज़र रखी जा रही होती है। अब होता क्या है कि जब बच्चों के और उनकी फैमिलीज़ के मुस्तकबिल यूरोप में आ जाते हैं तो सिर्फ पाकिस्तान को एक शिकारगाह के तौर पर उनका जहन बन जाता है कि यहाँ पे लूटो और फुटो और कमाओ और अपना इंटरेस्ट जो है ना बाहर रखो। अच्छा, ये सब नहीं है, लेकिन ये इनकी बहुत बड़ी तादाद है कि जो इस सोच के मालिक हैं, पूरी पूरी फैमिलीज़ हैं। और आप ये जानते हैं कि ये जो ब्यूरोक्रेसीज़ में हैं ये फैमिलीज़ ही हैं। और आप कह लें कि बहुत हो गया, 20 से 25% जो है ना आउटसाइडर्स हैं, 70% जो है ना प्लस, वो आप कह लें कि 70-75% प्लस जो है ना वो एक ही, यानी कि चंद ख़ानदानों के लोग जो उनसे हैं ना वो ब्यूरोक्रेसी के अंदर रहते हैं। वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, ग्रुप्स बनाए हुए हैं, नाम लेना मुनासिब नहीं, और वो उसके अंदर जो है ना चलते रहते हैं। अब उनके इंटरेस्ट फिर जब मुल्क से बाहर होते हैं तो फिर ऐसा होता है। देखिए, पीछे हमने बड़ी खुल के जो है ना तनकीद की कि फ़ौज का कारोबार में, फ़ौज का सियासत में कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस वक्त जो हाइब्रिड प्रोग्राम चल रहा है उसके अंदर मैंने आपको वजाहत से बताई कि इस वक्त में पॉसिबल नहीं है कि प्योर डेमोक्रेटिक सिस्टम पाकिस्तान में चलाया जा सके। अब उसके अंदर गलती जो सी है ना वो फ़ौज की ही है, कोई मतलब इस्टेब्लिशमेंट नहीं। इन्होंने इतनी ज़्यादा मुदाखलत की, अब वो अगर निकलना भी चाह रहे हैं तो निकला नहीं जा रहा। लेकिन सियासतदान बहरहाल सियासतदान होता है, वो तो ये कहता है कि बेहतरी के लिए शैतान इब्लीस से भी मुज़ाकरात बात और मामलात करने पड़े तो करो। सियासतदान को ये सूट करता है, उसको इजाज़त मिलती है, उसको हर एक से, यानी कि दुश्मन से बात करने की, अंदर बाहर उसने फैसिलिटेट करना होता है अवाम को। यही उसका जो इंसाना डोमेन होता है, यानी कि अनलिमिटेड होता है। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट को, ब्यूरोक्रेसी को, मीडिया को ये सहूलत हासिल नहीं है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा सहूलतें इंजॉय करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि मई में पाकिस्तान और इंडिया की झड़प हुई, तो मई में ही ख्वाजा साहब ने यहाँ पर आना भी था यूरोप में, और मुख्तलिफ़ जगहों पे उनके विज़िट से और बहुत सारे लोगों के जो है ना, ये मैं इंटरनल आपको ख़बर दे रहा हूँ। ख्वाजा साहब ने ये, ख्वाजा साहब को तो एक कहा गया था कि टास्क दिया हुआ था कि आप ये मालूमात हासिल करें। बहुत सारे लोग इस ड्यूटी के ऊपर मामूर हैं और ये पता करना चाह रहे हैं कि वो कौन कौन से लोग हैं कि जिन्होंने ड्यूल नेशनलिटी हासिल की हुई है और उनका इंटरेस्ट यहाँ पे क्या है, उनके बच्चे। यानी कि अगर आप देखें, एक घर है ब्यूरोक्रेट का और उसके अंदर कोई 8-10 हैं, यानी कि बंदे हैं, बहन भाई और ये सब, उनके बच्चे आप 10-12-15 कर लें। उनमें से मेन की पोस्टेज पे जो है ना 4-5 हैं, ठीक है ना, बड़ी जो हैवी पोस्टेज हैं। और उनकी जो बाकी टीम है वो यूरोप के अंदर है और कारोबार कर रहे हैं, और उनके पास बस पैसा आता जा रहा है मुख्तलिफ रास्तों से, और उनका कारोबार बढ़ता जा रहा है, और वो यहाँ पर चक्कर भी लगाते जा रहे हैं और ये देख रहे हैं, और उनका मुस्तकबिल सोच मामला जो है ना वो यूरोप में बैठा हुआ है। तो उनका इंटरेस्ट पाकिस्तान में क्या होगा? सिर्फ पैसा कमाना। ये कितना एक नुकसानदेह होता है। क्या सिर्फ फौज करे तो गलत है? क्या ब्यूरोक्रेट करे तो गलत नहीं है? क्या सियासतदान करे तो गलत है? सोचने की बात यह है। और सियासतदान के ऊपर तो हर वक्त तनकीद है, उसका भांजा, उसका भतीजा, मोनस लाई, फलाना लाई, फलाना चौधरी, फलाना शरीफ, उसके मामलात यहाँ पे ये हैं। हालांकि वो बिल्कुल प्योर होते हैं, सामने होते हैं, एक एक, एक बंदा चेक कर सकता है। लेकिन जो ये हैं, इनको तो अगर हाथ लगाओ तो जनाब एक मसला बन जाता है। और ख्वाजा साहब के बारे में जैसे कि मुख्तलिफ लोगों ने बात की, जी आप एक्शन लें, जी आप हुकूमत में, हुकूमत पाकिस्तान के अंदर होती किसकी है? सबसे पहले तो आप ये बताएं ना, सियासतदान तो इस मुल्क को बचाने की स्ट्रगल कर रहा है, यहाँ पर तो रूल तो कोई और ही कर रहा है, और अनफॉर्चुनेटली वो हमारे सबके सामने मौजूद है। हर बुराई दूसरे के जिम्मे, हर अच्छाई अपने जिम्मे।
اب یہ باتیں جو ان سی ہیں نا یہ کبھی بھی نہیں ہٹیں گی اس وقت تک جب تک یہ رول ختم نہیں ہوگا. تو اسی لیے خواجہ صاحب نے ایک انیشیٹ لیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے میڈیا تک تو جاؤ, بات پھیلے تو صحیح, بعد میں ایکشن لیں گے تو ہمیں پتہ, سب کو پتہ ہوگا کہ کس بات پہ ایکشن لیا جا رہا ہے. اور اگر جو بات پتہ ہی نہیں ہوگی اور ایکشن لیا جائے گا تو ایک دم سے ہو جائے گا کہ جناب 10 فائلیں, 10 کیسز تھے خواجہ آصف کے اوپر, فلانے کے اوپر اتنے تھے, انہوں نے ایکشن لے لیا, یہ بچنا چاہ رہے ہیں. اور اس کے اندر سب سے آگے جو نا جو لیڈ کر رہا ہوگا وہ میڈیا کر رہا ہوگا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ پہلے کھولی جاتی ہے بات اور اس کے بعد بتائی جاتی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایسا کیوں ہو رہا. جب ہمارے جو چھوٹے باجوہ صاحب تھے, عاصم باجوہ صاحب, اور ان کا جب یہ 200 کمپنیوں کا جو انسانہ ہے, یہ 100 کمپنیوں کا, 99 کمپنیوں کا جو یہ سارا معاملہ سامنے آیا تھا کہ جیسے جیسے پروموشنز ہوتی گئیں ان کے پیسے بڑھتے گئے, اور یہ ساری جو صورتحال آئی تھی, یہ بھی ایک کنٹری جس کا پاکستان میں بڑا انٹرسٹ ہے, جنہوں نے یہاں سے روڈز بنانی ہیں, انہوں نے ان کا انٹرسٹ ہے. تو انہی کے کچھ ہی جو میری معلومات میں ہے, انہی کے کسی ایک آپ کہہ لیں سلسلے نے یہ انفارمیشن دی تھی اور بتایا تھا کہ یہ پروفز ہیں, تم ری چیک کرو, تم چیک کرو. اور یہ اس کو, لیکن اس بات کو اس طرح سے کرنا, اگر تم نے ڈائریکٹلی بلیم کیا تو مسئلہ ہوگا, لیکن یہ بتانا کہ جیسے جیسے ترقی کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا کوئی گروپ موجود ہے کہ جو لوٹ مار پر موجود ہے اندر. تو وہ ایک سائنس جو سی تھی نا اس کو انڈیکیٹ کیا تھا, وہ ایک شخص کو انڈیکیٹ نہیں کیا تھا, اس ڈاکٹرائن کو انڈیکیٹ کیا تھا کہ عاصم سلیم باجوہ جو ہے وہ کس طریقے سے ترقی کرتا ہے. وہ پیزے بناتا ہے اور یہ جناب سب کچھ کر رہا ہے. اس کے پوری فیملی, کہاں وہ 8 مرلے کے گھر میں رہتے تھے اور کہاں سے وہ کہاں پہ پہنچ گئے, اور ان کی کیا پیز ہیں, کیا سب نے ترقی کی, پورے بھائی اور بیوی اور یہ سب جناب بلینر ہو گئے. تو یہ چیز جو ان سی ہے نا یہ کس نے دی تھی. اب بات یہ ہے کہ جب بھی پاکستان میں دیکھا جاتا ہے, میں وہ بندہ ہوں, میں نے یہ بات بتائی کہ اگر خدا نہ خواستہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرتا, کوئی 2 اسٹیٹ, حالانکہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ 2 اسٹیٹ, کوئی 2 اسٹیٹ کوئی سلوشن ہے ہی نہیں ہے, یہ اسٹیٹ مننی نہیں چاہیے کسی بھی صورت میں. اسرائیل اسٹیٹ ہے ہی نہیں ہے. اسرائیل نے قبضہ کیا ہوا ہے, ایک سوچ ہے کہ بس سب کو ختم کر دو, ہم انسان ہیں, ہم سپیریئر ہیں, وی آر جوز, ہم نگینے ہیں, باقی سب جیسے کہ ہم کیا بکرے کے اوپر کوئی رحم کرتے ہیں, دمبے پہ رحم کرتے ہیں, کسی بیل پہ رحم کرتے ہیں, خرگوش پہ رحم کرتے ہیں, ہم اس کو کاٹتے ہیں اور کھا جاتے ہیں. کوئی گناہ ہوتا ہے کیا؟ کیا یہ جو سبزیاں پھل ہیں کیا ہم ان کو کاٹ کے کھا جاتے ہیں, ان کو تکلیف نہیں ہوتی؟ سب جانتے ہیں. لیکن اس کا تو نہیں ہمیں کوئی ہوتا, ہم تو کہتے ہیں اس میں سول ہی نہیں ہے. ہاں اس کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتے, اس کے اوپر ضرورت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے, ایسی چیزیں ہیں. لیکن ضرورت پڑے کھا جائیں, گھوڑا ویسے استعمال میں لیں. کوئی گناہ ہے, کوئی بکرے کا آپ لے لیں فار ایگزامپل, کوئی گناہ ہے, آپ اس کو پالیں, دیکھیں, وہ بالکل ایک پیٹ بن جائے گا آپ کا, اور لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں. لیکن آپ اس بات کو دیکھیں کہ وہ جو جوئش ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان نہیں ہے, انسان جیسے نظر آنے والے ہیں, اس لیے ان کو مار دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کی سوچ, ان کا بلیو وہ کس جگہ پہ ہے, حالانکہ وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے سامنے, لیکن ان کے نظریے سے, ان کے باتوں سے, اور ان سے جو معلومات ملتی ہیں, بہت ساری چیزیں بھی مل جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ تو پورا جوڈیشل سسٹم اس طرح کا بنایا ہوا ہے کہ نہیں, ان کو تحفظ دینا ہے اور دوسرے کو جو انسان ہے وہ مجرم قرار دینا, یہی قانون ہے نا, اور کیا ہے. تو یہ چیز جو ان سی ہے نا پاکستان کے اندر بار بار بتائی, تو اس کے تدارک کے لیے یہ چیز بڑی ضرورت تھی کہ پہلے اس کو ایکسپوز کرو اور اس کے بعد اس کے اوپر ایکشن لو. تو اب یہ جو ایکسپوز کیا ہے نا, دیکھیں گے کہ آپ اب بیوروکریسی کے اندر سے کس طرح کی سازشیں شروع ہوتی ہیں پاکستان میں. بیوروکریسی اسٹیبلشمنٹ کے ہم پلہ طاقت ہے, یہ کسی کی بھول ہے کہ صرف پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ جو انسان ہے یہ سارا گند کرتی ہے. بیوروکریسی اتنی ہی پاورفل ہے. میڈیا ایک ٹول ہے, اس کا بینیفٹس لیتا ہے اور وہ کہتا ہے بس ٹھیک ہے, ہمارے اوپر کوئی بات نہ کرے, کوئی بھی کسی بھی قسم کی, ہم کسی کو جواب دہ نہیں ہے, ہم سوال کرنے کے جو انسان مجاز ہیں. تو یہ بھی ایک علیحدہ چیز ہے. ٹھیک ہے جناب, بات کرتے رہیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.